My father sent special salam for him. अब तो लगता है कि मरियम नवाज को इस तरह पकड़ने की आदत हो चुकी है हाथ। खास तौर पर इस खानदान को टच कैसे करना है ये सीखने की अशद जरूरत है कि महरम नामहरम ऑफिशियल मीटिंग में कैसे सलाम किया जाता है। और शहबाज शरीफ साहब तो बेगैरती की सारी हदें पार कर रहे हैं। हर महीने एक नया टोपी ड्रामा इनका शुरू हो जाता है। टूटी फूटी अंग्रेजी हमेशा पकड़ी जाती है। तैयब अर्दगान से गुफ्तगू करते हुए मरियम नवाज ने लंगड़ी लूढ़ी अंग्रेजी में कहा, वालिद ने इन्हें स्पेशल सलाम भेजा है मगर वो किसी को मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहे इसलिए नहीं आ सके। इस वक्त सोशल मीडिया पर मरियम नवाज शहबाज शरीफ की तैयब अर्दगान से मुलाकात की वीडियो वायरल है और इस वीडियो का मवाजना इमरान खान के दौरे हुकूमत के दौरान इमरान खान की तैयब अर्दगान की मुलाकात से किया जा रहा है। वीडियो में वाज़े तौर पर देखा और सुना जा सकता है कि मीडिया इंटरेक्शन और मुलाकात के बाद शहबाज शरीफ मुंह उठाकर कागज उठाए पतली गली से निकल लिए और पीछे से तैयब अर्दगान साहब इनको आवाजें लगा रहे हैं कि प्लीज इस तरफ आइए। तैयब अर्दगान का हौसला है जो इस कार्टून वजीर आजम को बर्दाश्त कर लेता है। शहबाज शरीफ हाथ मिलाए बगैर फाइलें उठाकर भाग गया था। तैयब अर्दगान को शहबाज शरीफ की आवाजें लगाकर इसे वापस बुलाना पड़ा। तैयब अर्दगान ने बेइज्जती करवाने के लिए पाकिस्तान का रुख किया। क्या सिर्फ 17 सेकंड की वीडियो है। फर्क महसूस करें कि आज हम किस मकाम पर खड़े हैं और हमारे ऊपर कैसे कैसे नमूने मुसल्लत किए गए हैं और किस तरह दुनिया वाले हमें हकारत की निगाह से देख रहे हैं। आज से पहले इमरान खान साहब 2 खत आर्मी चीफ के नाम एज ए ओपन लेटर लिख चुके हैं, लेकिन मिस्त्री का आज मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहना था, आसिम मुनीर का कहना था, मुझे कोई खत नहीं मिला, खत मिला भी तो नहीं पढ़ूंगा, वजीर आजम को भिजवा दूंगा और खत की बातें सब चाले हैं। भाई जब खत पढ़ा ही नहीं तो चालें कैसे समझ आ गई। और आज फिर इस कंपनी की अकड़ तोड़ते हुए खान ने एक और खत दाग दिया है। अब तो ऐसा लगता है कि खत कंपनी की छेड़ बन चुका है। इमरान खान ने आर्मी चीफ के नाम मुसलसल तीसरा खत लिख डाला है। कुछ इसे डील की कोशिश कहेंगे, कुछ सफाई पेश करने की तदबीर, मगर तारीख के औराक पर जब ये लम्हा सब्त होगा तो ये खतूत बहादुरी, बसीरत और सच्चाई की अलामत करार पाएंगे। ये महज चंद सतूर नहीं बल्कि एक मर्द हुर की वो गवाही है जो आने वाली नस्लों को बताएगी कि एक जानिब इमरान खान जमहूर की सरबुलंदी और कानून की हुक्मरानी के लिए बरसरे पेकार था, जबकि दूसरी तरफ चंद खुद सर जर्नेल अपनी मनमानी के नशे में रियासती जबरो इस्तबदाद के स्याह अबवाब रकम कर रहे थे। ये खतूत महज मौजूदा अहद की सियासी दास्तान नहीं बल्कि मुस्तकबिल की तारीख के नाकाबिले फरामोश नकूश हैं। जब आने वाले मौरखीन इन दस्तावेजात पर नजर डालेंगे तो उन्हें यही तहरीरें बताएंगी कि एक तरफ एक बेखौफ रहनुमा था जो आइन, इंसाफ और अवामी हकूक की हिफाजत के लिए सीना सुपर था, और दूसरी तरफ वो अनासिर थे जो अपनी जाती मफादात के असीर होकर मुल्क व कौम की बुनियादें खोखली कर रहे थे। आज ये खतूत इमरान खान के तदब्बर, हुब्बुल वतनी क़यादत की सलाहियतों और सुलह जोई की गवाही दे रहे हैं और कल भी ये इसके इखलास के नाकाबिले तरदीद शवाहिद होंगे। ये तहरीरें न सिर्फ एक अजीम जमहूरी जद्दोजहद का अहाता करती हैं बल्कि जुल्म के ऐवानों में छुपे स्याह किरदारों से भी पर्दा उठाती हैं। मौरख चाहे जबर की स्याही से इन हकायक को मिटाने की जितनी चाहे सही कर रहे, मगर इमरान खान के ये खतूत तारीख के रोशन बाब की हैसियत से हमेशा जगमगाते रहेंगे, जो आने वाली नस्लों को बताएंगे कि इस जंग में हक जिस जानिब था और बातिल कुव्वतें किस जानिब थीं। इमरान खान का खत में कहना था कि साजिश से हमारी हुकूमत को हटाया गया, फिर न सिर्फ एक जाली हुकूमत को मुसल्लत किया गया बल्कि इनको दोबारा मुल्क पर मुसल्लत करने के लिए आइन तोड़ा गया। इंतखाबात मुलतवी किए गए, इलेक्शन से पहले हर हरबा आजमाया गया, काजी फायज ईसा के जरिए हमारा निशान छीना गया, हमारे तरजीही उम्मीदवारों को मैदान से हटवाया गया, हत्ता कि इलेक्शन कैंपेन तक नहीं करने दी गई। एस्टेब्लिशमेंट ने धांधली ज़दा इंतखाबात के जरिए कौम की जानिब से मुस्तरद शुदा चेहरों को मुल्क पर मुसल्लत किया। एस्टेब्लिशमेंट की इस पॉलिसी की वजह से मुल्क का शदीद नुकसान हो रहा है। अभी चंद साल कबल तक जिनके सिरे महल और मे फेयर फ्लैट्स जैसी बेशुमार करप्शन की दास्तानें कौम को सुनाई जा रही थी, उन्हीं के लिए पूरी रियासती मशीनरी और एजेंसीज को इस्तेमाल करके न सिर्फ कबल अज इंतखाबात बदतरीन धांधली की गई बल्कि पोलिंग डे और इसके बाद भी तारीख का सबसे बड़ा डाका डाला गया और इनको कौम पर मुसल्लत किया गया।
یہ بیانیہ بنانے کی کوشش کی جاتی ہے کہ شریف خاندان اور زرداری خاندان پر کیسز سیاسی نوعیت کے تھے، حالانکہ حقیقت یہ ہے کہ ہمارے دور میں نیب کے کوئی کیسز نہیں بنائے گئے۔ انٹیلیجنس ایجنسیوں نے ان کی کرپشن کے ثبوت اکٹھے کیے۔ جنرل احتشام ضمیر اور فاروق لغاری نے ان کے اربوں روپے کے کرپشن اور منی لانڈرنگ کے ڈوزیر دیے تھے کہ یہ لوگ کتنے کرپٹ ہیں۔ نیب تو ہمارے کنٹرول میں بھی نہیں تھا۔ جنرل باجوہ نیب کو کنٹرول کرتا تھا۔ ان کے خلاف تمام کیسز ہمارے دور سے پہلے بنائے گئے۔ ہمارے دور میں صرف شہباز شریف کے خلاف مقصود چپراسی والا رمضان شوگر مل کیس بنا، اس کیس کو بھی بند کر دیا گیا۔ قوم نے دیکھا کہ انہی نیب زدہ چہروں کو ڈیل کی ڈرائی کلین مشین سے گزار کر دوبارہ پاکستان پر مسلط کر دیا گیا ہے۔ نیب ترامیم کے ذریعے NRO دینے کے اس عمل سے ملکی معیشت کو 1100 ارب روپے کا نقصان ہوا ہے۔ اس فراڈ کے تانے بانے ملائیں تو تمام کٹھ پتلیوں کی ڈوریاں ایک ہی ہاتھ کی طرف جاتی ہیں اور اس کا سارا نزلہ فوج پر گر رہا ہے۔ بھٹو کو بچانے کے لیے بیرونی دنیا سے دباؤ ڈالا گیا، نواز شریف کو بچانے کے لیے بیرونی دنیا سے دباؤ ڈالا گیا۔ حیرت ہے کہ وہ دباؤ عمران خان کے لیے نہیں ڈالا گیا۔ یا تو یہ انٹرنیشنل پولیٹکس کی الف بے نہیں جانتے یا پھر ابھی تک عمران خان کو نہیں جانتے۔ حضور والا دباؤ ڈالنے والے صہیونیوں کے غلام ہیں اور انہیں عمران خان سوٹ ہی نہیں کرتا، اور عمران خان ایسا شخص ہے جو دنیا میں جہاں بھی مسلمانوں کے ساتھ ظلم ہوگا وہ آواز اٹھائے گا اور اس کی آواز سنی جاتی ہے۔ ہاں، کرنل قذافی زندہ ہوتا، صدام حسین زندہ ہوتا تو ضرور دباؤ ڈالتے۔ اب آئیں ڈونلڈ ٹرمپ کی طرف، تو جب تک صہیونی فلسطین میں اپنے مفادات حاصل نہیں کر لیتے اس وقت تک نہ ہی سمجھیں۔ جس ملک کے 95% عوام کو جھوٹ، فریب، چور بازاری، منافع خوری، ذخیرہ اندوزی، رشوت خوری جیسی بیماریاں شدید انداز میں لگی ہوئی ہوں، وہاں خان کی ضرورت نہیں بلکہ عاصم منیر جیسوں کی ضرورت ہے، اور ہونی بھی چاہیے۔ کسی بھی سیاسی جماعت میں مختلف مزاح اور صلاحیتوں کے لوگ ہوتے ہیں اور پارٹی سب سے استفادہ کرتی ہے۔ پاکستان تحریک انصاف ملک کی سب سے بڑی سیاسی جماعت ہے جس میں گروہ بندیاں، اختلافات اور مختلف سیاسی مذاق کے لوگوں کا ہونا فطری عمل ہے۔ اس جماعت میں علی محمد خان جیسے رہنما بھی ہیں جو سیاسی جماعتوں کے ساتھ مفاہمت کی پالیسی کو ترجیح دیتے ہیں اور بے نظیر اور نواز شریف کو بھی لیڈر کہتے ہیں۔ اس جماعت میں عارف علوی، علی امین گنڈا پور اور بیرسٹر گوہر جیسے رہنما بھی ہیں جو اپنے عہدوں کو اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ تعلقات استوار کرنے اور پارٹی کے لیے سپیس پیدا کرنے کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ اس جماعت میں شاندانہ گلزار اور شہریار افریدی جیسے رہنما بھی ہیں جو سختیوں میں ڈٹ بھی سکتے ہیں اور حالات کے مطابق مفاہمت کی پالیسی کو ترجیح دیتے ہیں اور اس پہ عمران خان کو بھی قائل کرنے میں مگن نظر آتے ہیں۔ اس جماعت میں مراد سعید، شہباز گل، حماد اظہر، قاسم سوری جیسے رہنما بھی موجود ہیں جو فی الوقت میدان میں کوئی کاوش کرنے کی بجائے روپوش یا نیم روپوش ہونے پر مجبور ہیں، مگر وہ اپنے نظریات پر کسی قسم کا کمپرومائز کرنے کی بجائے براہ راست اسٹیبلشمنٹ کو ہدف تنقید بناتے نظر آتے ہیں اور نظریاتی سرحدوں پر اپنا کردار ادا کر رہے ہیں۔ اس جماعت میں عمر ایوب، اسد کیسر، شیخ وقاص، خالد خورشید اور سلمان اکرم راجہ جیسے رہنما بھی موجود ہیں جو ٹھنڈے مزاج سے فیصلہ سازی کی صلاحیت رکھتے ہیں اور سیاسی جماعتوں اور اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مفاہمت و مزاحمت دونوں محاذ پر سیاسی کردار ادا کرتے نظر آتے ہیں۔ ان میں سے ڈھیر سارے رہنماؤں سے آپ کو ڈھیروں مسائل اور شکایتیں ہوں گی، خود عمران خان کو بھی ہوں گی۔ بہت سی جگہ پر ہماری اور عمران خان کی امیدوں پر پورے نہیں اترے، کئی بار کئی معاملات پر مایوس بھی کیا، لیکن یہ سب اس سیاسی جماعت کا حصہ ہیں اور عمران خان کسی کو بھی کمپرومائز اور غدار نہیں سمجھتے، ورنہ ایک منٹ بھی پارٹی میں نہ رہ سکتے۔ عمران خان نے کبھی نظریاتی اختلافات، گروپنگ، باہمی چپکلش یا کسی ذاتی وجہ سے کسی کو بھی پارٹی سے نہیں نکالا۔ شک کی بنیاد پر تو سخت ایکشن کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، مگر دوسری بار ہے کہ انہوں نے شیر افضل مروت کو پارٹی سے نکالا۔ یہاں یہ حقیقت سمجھ لیں کہ مروت کے خلاف کسی کے کان بھرنے کی وجہ سے نہیں بلکہ ان سینکڑوں اقدامات کی وجہ سے ایکشن لینا پڑا جو پارٹی ڈسپلن کو ہر بار روند کر ناقابل تلافی نقصان کا باعث بنتا ہے۔ پارٹی صرف چند ریلیوں اور جلسوں سے نہیں چلتی بلکہ پارٹی کی بنیاد اس کا ڈسپلن ہوتی ہے۔ جہاں اختلافات اور گروپنگ اندرونی سطح پر تو قابل قبول ہیں لیکن پارٹی ساکھ کو متاثر کرنے کی کوشش کبھی قابل قبول نہیں ہوتی اور یہ عمل بھی قابل معافی نہیں۔